अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, ये वीडियो आपको हैरान करने वाली है। पाकिस्तान ने हिंदुस्तान को ना सिर्फ तबाह किया बल्कि पूरी जंगों की हिस्ट्री में पहली बार ऐसा हुआ है कि पाकिस्तान के पास राफेल के गिरने की गुफ्तगू, राफेल के अंदर काकपिट के अंदर होने वाली गुफ्तगू, राफेल के जो पायलट हैं उनकी गुफ्तगू और उसके बाद जो फॉर्मेशन पूरी है उसके अंदर जो बेचैनी फैली है उसकी गुफ्तगू तक पाकिस्तान ने पूरी दुनिया के सामने रख दी है। पूरी दुनिया को पाकिस्तान की एयर फोर्स ने हैरान करके रख दिया ये क्या हुआ है। लेकिन इससे भी बड़ी खबर ये है कि 400 पाकिस्तानी मिसाइल्स, 400 पाकिस्तानी ड्रोन हिंदुस्तान के अंदर घुस चुके हैं। ये खबर हिंदुस्तान का मीडिया खुद दे रहा है। 10 हमले हुए हैं, 10 बड़े बम फटे हैं हिंदुस्तान के एयरपोर्ट के ऊपर। ये तफसील भी आपको बताएंगे और भी बहुत सारी डिटेल है अब तक की कंप्लीट, कहां कहां पे क्या कुछ हो रहा है इस वक्त आपके सामने रखते हैं। एक तो आज पाकिस्तान ने वाज़े कर दिया पूरी दुनिया के ऊपर, और ये मेरे ख्याल में पहली बार ऐसा हुआ है कि पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान की जो एयर फोर्स है वो लेके आ गई है वो डेटा। यानी अब आप एक जहाज को लॉक करते हैं, आप उसको एयर कम्बेट के अंदर गिराते हैं तो वो नीचे गिर जाता है। तो रेयरली ऐसा होता है कि कोई नीचे अगर देख रहा हो तो वो उसकी वीडियो बना दे, या जिस पायलट जो मारने वाला होता है उसके अगर जहाज में वो डिवाइसेस हैं, कैमरे हैं, तो उसकी वीडियो आ जाती है। बहुत कम ऐसा होता है। लेकिन यहां पे एक हैरान कुन चीज हो गई है, और वो हैरान कुन चीज ये है कि आपने एक जहाज को गिराया जो आपसे कई 100 किलोमीटर दूर था, गालबन 200-250 किलोमीटर दूरी पे था, और आपने उसकी तमाम तर गुफ्तगू को कैप्चर कर दिया। आपने उस गुफ्तगू को रिकॉर्ड कर दिया और आपने पूरी दुनिया के सामने बता दिया, पेश कर दिया कि भाई ये हालत कर दी थी हमने तुम्हारी। ये बहुत नाकाबिले यकीन बात है। ये कभी ऐसा इससे पहले कभी नहीं हुआ कि आप किसी कॉकपिट की, किसी जहाज के गिरते हुए उसकी जो फॉर्मेशंस हैं उसकी तमाम तर जो है वो रिकॉर्डिंग आप पूरी दुनिया के सामने रख दें। तो पाकिस्तान के एयर फोर्स के ऑफिसर्स ने पूरी दुनिया को बता दिया आज कि भारत का जो राफेल है वो जब गिर रहा था या उसके गिरने के बाद क्या सूरत हाल थी, वो बता रहे थे भाई हमारा उस फॉर्मेशन के उस पायलट से राब्ता नहीं हो रहा, वो जहाज गुम हो गया। ये होती है हकायक, ये होते हैं सबूत, ये होती है जंग। और उसके बाद अब हिंदुस्तान क्या दावा कर रहा है जी? हिंदुस्तान ने अब ये दावा किया आपसे कुछ देर पहले कि तकरीबन वो ये कह रहे हैं कि तुर्क साख्ता जो है वो अनआर्म्ड व्हीकल जो है वो तकरीबन 300 से 400 ड्रोन जो है वो पाकिस्तान की सरजमीन के अंदर, हिंदुस्तान की सरजमीन के अंदर पाकिस्तान अब तक भेज चुका है। वो ये कहते हैं कि ये बहुत खौफनाक है। बल्कि आप उनके अपने तज्जियाकार क्या कहते हैं ये सुने आप। उनके तज्जियाकार हैं जी परवीन सवाहनी जो है, ये बड़े मशहूर हिंदुस्तान की डिफेंस एनालिस्ट हैं। परवीन सवाहनी कहते हैं कि ये जो इंडिया की फोर्सेस का जो अभी हुआ है पाकिस्तान के साथ टाकरा जो हुआ है, वो ये कहते हैं कि मेरा इस मामले में 40 साल का तजुर्बा है। और वो कहते हैं कि ऑपरेशन सिंदूर जो है ये हिंदुस्तान की गलती नहीं बल्कि बहुत बड़ा ब्लंडर है। उन्होंने कहा कि मॉडर्न वारफेयर में बरी फौज की अहमियत कम और फिजाई फौज की अहमियत बहुत है। इनके मुताबिक फिजाइया अब फ्रंट लाइन फोर्स है और ऑपरेशन सिंदूर ने इंडियन फिजाइया की महदूदात को दुश्मन के सामने एक्सपोज करके रख दिया है। उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान ने इंडिया के 4 जहाज मार गिराए हैं जिनमें कम अज कम एक फ्रांसीसी साख्ता राफेल भी शामिल है। एक को तो चले हिंदुस्तान के अपने लोग भी मान गए, एक को तो इंटरनेशनल मीडिया भी मान रहा है, एक को तो जो जिस कंपनी ने राफेल बनाए वो भी मान रही है। और बल्कि वो तो हैरान हो रही होगी कि यार ये गुफ्तगू इनके पास कैसे चली गई। अब मैं आपको एक बड़ी खौफनाक कहानी बताऊंगा आगे चल के। उसके बाद वो ये कहते हैं कि भाई जो चाइनीज J-10 थे उन्होंने, उनके ऊपर PL-15 मिसाइल्स थे और पाकिस्तान ने इंडियन एयरफोर्स को बहुत सरप्राइजेस दिए। अब हुआ कैसे, ये सब कैसे हुआ है? ये इतना आसान नहीं था। आप एक पूरी रिकॉर्डिंग भी लेके आ जाएं, आप ये सब कुछ लेके आ जाएं, ये इतना आसान नहीं है। टेलीग्राफ की एक रिपोर्ट के मुताबिक ये जो चीन की इस वक्त पाकिस्तान को सपोर्ट हासिल है, सिर्फ JF-17 के तनाजर में नहीं, एक भरपूर सैटेलाइट सपोर्ट चीन पाकिस्तान को फराहम कर रहा है। टेलीग्राफ ये कहता है कि भाई ये इतना आसान नहीं था। इसमें चीन ने हेल्प आउट किया पाकिस्तान को
سیٹلائٹ کے تھرو ان کے جہازوں کو ہم نے لاک کیا اور اس کے بعد ان کو گرایا گیا. یہ ٹیلی گراف کہتا ہے کہ یہ چین کا پورا سیٹلائٹ سسٹم اس کے پیچھے آپریٹ کر رہا تھا. اور پھر J-10C اور PL-15 یہ جب کمبینیشن بن جاتا ہے, PL-15 ایک بڑا خوفناک قسم کا میزل جو ہے, یہ اگر آپ J-10C کے اوپر آپ اپلوڈ کر دیتے ہیں اور اس کے بعد پھر یہ جب جاتا ہے تو یہ 300 کلومیٹر جاتا ہے بھائی ایفیکٹو رینج. یہاں سے ماریں گے BVR بیانڈ ویژول رینج 300 کلومیٹر جا کے پھاڑے گا رافیل کو. یہ کر دیا پاکستان نے. اب اس کے اوپر میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ پوری دنیا حیران ہے کہ یہ کیسے ہو گیا اتنے مختصر وقت میں. اور اب صورتحال بڑی خوفناک ہو گئی ہے. صورتحال اس لیے خوفناک ہو گئی ہے, پاکستان کی ISPR نے تمام ثبوت دکھا دیے دنیا کو, ایک سگنل بتایا کہ بھائی آپ نے ہمارے اوپر. اچھا یہ بات بھی یاد رکھیں کہ 7 اور 8 کی جو درمیانی شب ہے, اس دوران 4 لانگ رینج پرتھوی میزل جو بھارت کے ہیں وہ ہندوستان نے لانچ کیے ہیں پاکستان میں, اور 3 کو امرتسر کے اوپر انہوں نے خود ہی ڈیفیوز کر دیا اور ایک پاکستان کی طرف آیا, یہ بھی انہوں نے بتایا. اور دوسری طرف بھارت نے IMF سے التماس کی تھی کہ پاکستان کا قرضہ بند کر دیں آپ. تو ابھی خبر یہ ہے جی کہ انہوں نے قرضہ جاری کر دیا. قرضہ اچھی چیز نہیں ہے, ہمیں قرضہ نہیں لینا چاہیے, لیکن اس وقت ہمیں قرضے کی ضرورت ہے. ظاہر ہم حالت جنگ میں, ہمیں تو ویسے بھی کم قرضوں کے اوپر ہی چلتے ہیں, قرضئی قوم میں ہم. بہرحال بڑی خبر یہ ہے کہ پاکستان کی ایئر فورس کے چیف نے جتنے بھی اس آپریشن کے دوران انکشافات تھے, جتنی امپورٹنٹ چیزیں تھیں, ان کے رافیل گرنے کی, ان کی دیگر طیارے گرنے کی, وہ ساری کی ساری چیزیں سامنے رکھ دی ہیں, ویڈیوز سامنے رکھ دی ہیں, آڈیوز تک سامنے رکھ دی ہیں. یہ اس سے پہلے کسی جنگ میں نہیں ہوا. اور اب ہندوستان کا میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان نے 400 ڈرون بھیج دیا ہمارے اوپر, اور ساتھ وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ 10 دھماکے ہوئے انٹرنیشنل ایئرپورٹ انڈیا میں, جو مقبوضہ کشمیر کے اندر جس کو آپریٹ کیا جا رہا ہے وہاں پہ 10 دھماکے ہوئے ہیں. سائرن جگہ جگہ بج رہے ہیں, سری نگر سے سائرنز کی فوٹیجز آ رہی ہیں, ویڈیوز آ رہی ہیں. اس وقت کمپلیٹ بلیک آؤٹ ہے. اٹھمقام شہر میں دھماکے ہو رہے ہیں, مظفر آباد میں دھماکے ہو رہے ہیں, یا بہت بری صورتحال ہے اس وقت. جو لائن آف کنٹرول کے تقریباً تمام علاقوں میں ہیوی شیلنگ اس وقت جاری ہے. نیلم ویلی سے 2 شہادتیں ابھی رپورٹ ہوئی ہیں. ایک خاتون ٹیچر تھی, ان کے گھر کے اوپر گولہ پڑا, وہ موقع کے اوپر وہاں پہ شہید ہو گئی, اور تمام تر رستے بند ہو گئے. ہندوستان نے اب انتہائی غصے میں آ کر ہندوستان سویلین آبادی کو ٹارگٹ کر رہا ہے. یعنی ہندوستان کا اپنا میڈیا یہ بات مان رہا ہے کہ ہمارا بلنڈر تھا. ہندوستان کے اپنے جو دفاعی تجزیہ کار ہیں وہ یہ بات مان رہے ہیں کہ یار یہ ہمارا بلنڈر تھا. اور اب جو رافیل گرنے کی جو ویڈیو آئی ہے, جو کاکپٹ کے اندر ہونے والی گفتگو ہے, وہ جو ڈیٹا ہے اس نے پوری دنیا کو حیران کر دیا ہے. یعنی یار اتنا کیسے ہو گیا کہ 300 کلومیٹر آپ بم تو پھینک رہے ہو, 300 کلومیٹر کے اندر کی گفتگو آپ کیسے لے کے آ رہے ہو. یعنی پورے کا پورا ڈاکٹرائن چینج ہو گیا, اب کانسیپٹ چینج کر کے رکھ دیا اس گفتگو نے, اس آڈیو نے. جو یہ آڈیو پاکستان پروڈیوس کر گیا, اور اس نے پوری دنیا کو سوچنے پہ مجبور کر دیا کہ یار یہ بھی ہو سکتا ہے. یعنی اب کیا کر رہے ہیں وہ, اب جی نارووال کے اوپر, اب شکر گڑھ کے اوپر اب وہ ڈرون بھیج رہے ہیں. اب وہ کیا کر رہے ہیں, اب وہ ڈرون بھیج رہے ہیں. وہ ڈرون چونکہ ان کی ایئر فورس فلاپ ہو گئی ہے, یہ ایک بہت بڑا ایک ثبوت ہے, بین ثبوت ہے کہ ہندوستان ایئر فورس کو پہلے یوز کر کے مروا کے مار کھا کے اب وہ ڈرون کے اوپر آیا ہو کہ تیار جائیں, کوئی مسئلہ نہیں, اب ہماری ناک تو ویسے بھی کٹ گئی ہے. اس وقت وادی نیلم میں شدید فائرنگ چل رہی ہے, لیپا سیکٹر میں شدید فائرنگ چل رہی ہے, اور سول آبادی کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. شاکوٹ میں نے آپ کو کہا کہ خاتون شہید ہوئی ہیں, دعا کریں. لیکن سبق ہندوستان کو سکھانا چاہیے. وہ کہہ رہے ہیں ہم تیاری کر رہے ہیں, ہم اگلے کچھ دنوں میں سرپرائزز دیں گے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.